झुकाएं और अपनी मुनाजातें लेके खुदावंद के हुजूर, क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है, जब तो खुदावंद के घर को जाता है तो संजीदगी से अपने कदम उठा। हम अपनी ओपनिंग प्रेयर जो है वो आंटी महिंदर के साथ मिलके करेंगे। आंटी महिंदर आपके साथ ओपनिंग प्रेयर करेंगे। हाँ जी, प्रेज़ लॉर्ड जी। जय मसीह की। हाँ जी, हालेलुया हालेलुया। शक्तिमान पिता तेरी तारीफ तेरी लाज को तेरी आत्मा को तेरे को तेरे कद में बैठने का मौका था, तेरा लाख लाख कर देते भजन भी बोलिए स्वर्ग ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਹੁੰਦਾ ਨਵਾਂ। ਹਾਲੇਲੁਇਆ। ਜਿਹੜੇ ਰੱਖਦੇ ਆਸ ਖੁਦਾ ਉੱਤੇ, ਜਿਹੜੇ ਰੱਖਦੇ ਆਸ ਖੁਦਾ ਉੱਤੇ, ਉਹ ਕਦੇ ਮਸੂਕ ਨਾ ਲੱਗਣਗੇ। ਜਿਹੜੇ ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੀਜਣਗੇ, ਜਕਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਢਣਗੇ। ਜਿਹੜੇ ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੀਜਣਗੇ, ਜਕਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਢਣਗੇ। अन्ना रो रो के कर लावे, अन्ना रो रो के कर लाई, उने लाद चोरी पुत्र दी पाई। ना दुनिया दे ताने मेने लगणगे, जेड़े हंजुआं दे नाल बीजणगे, जकारियां दे नाल वड्डणगे। जेड़े हंजुआं दे नाल बीजणगे, जकारियां दे नाल वड्डणगे। इसकी रो रो के कर लाया, ਉਹਨੇ ਰੱਬ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਪਾਇਆ। ਉਮਰ ਨੂੰ 15 ਵਰੇ ਵਧਾਇਆ, ਨਾ ਦੁੱਖ ਨੇੜੇ ਲੱਗਣਗੇ। ਜਿਹੜੇ ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੀਜਣਗੇ, ਜਕਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਢਣਗੇ। ਜਿਹੜੇ ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੀਜਣਗੇ, ਜਕਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਢਣਗੇ। ਜਿਹਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਹਨੇ ਜਿਹਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਹਨੇ ਤਾਰਿਆਂ ਵਾਂਗਰ ਜਗਣਗੇ। ਜਿਹੜੇ ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੀਜਣਗੇ, ਜਕਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਢਣਗੇ। ਜਿਹੜੇ ਹੰਝੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੀਜਣਗੇ, ਜਕਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਢਣਗੇ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਪ੍ਰੈਸ ਲਾਰਡ। ਧੰਨਵਾਦ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ। प्रेज द लॉर्ड। ऐ सब उम्मतों तालियां बजाओ, खुदा के लिए खुशी की आवाज से ललकारो। आमीन। हम अपनी नेक्स्ट ट्रिप जो है वो अमीर के साथ मिलके करेंगे। प्रेज द लॉर्ड। सिस्टर जी मेरा नाम लिया। मेरा रोम रोम लैंदा तेरा नाम, जसो जी हारता मैनू तां हुण तू दिसदा। मेरा रोम रोम लैंदा तेरा नाम, जसो जी हारता मैनू तां हुण तू दिसदा। मेरे बख्शे ने जदों दे गुनाह, तू मेरी ए पनाह, चुफेरे तेरा मुंह दिसदा। मैनू तां हुण तू दिसदा। जदों दा मैं आ गया हां तेरियां निगाहां विच, उदों दा ही रच गया तू तां मेरे साहां विच। दिल मेरा खुशी विच फुल्लां ना समाउंदा ए, फिरदा ए नचदा ते लुडियां भी पाउंदा ए। तेरी वार वार करां मैं सना, तू मेरी ए चट्टान,
मेरा रोम रोम लैंदा तेरा नाम जसू जी हर थां मैनू तां हुण तूं दिसदा मेरे बख्शे ने जदों दे गुनाह तू मेरी ए पनाह चुफेरे तेरा मूंह दिसदा जदों दा आ गया हां तेरियां निगाहां विच उदों दा ही रच गया तू तां मेरे साहां विच हुण तूं मेरा प्यो ते मेरी मां है तू ही मेहरबान मैनू तां हुण तूं दिसदा मेरा रोम रोम लैंदा तेरा नाम जसू जी हर थां मैनू तां हुण तूं दिसदा रखदा ए सांभ सांभ मैनू हर वेले तूं डिगां जे कदे भी चुक लैंदा उस वेले तूं रखदा ए सांभ सांभ मैनू हर वेले तूं डिगां जे कदी भी चुक लैंदा उस वेले तूं मैं भी कर दिते सा तेरे नाम है तेरे ते ईमान मैनू तां हुण तूं दिसदा मेरा रोम रोम लैंदा तेरा नाम जसू जी हर थां मैनू तां हुण तूं दिसदा मेरे बख्शे ने जदों दे गुनाह तू मेरी ए पनाह चुफेरे तेरा मूंह दिसदा मेरा रोम रोम लैंदा तेरा नाम जसू जी हर थां मैनू तां हुण तूं दिसदा आमीन प्रेज द लॉर्ड आमीन। खुदा ने बुलंद आवाज के साथ खुदावंद ने नरसी आवाज के साथ फरमाया मताई करो खुदा की मदद करो। आमीन। हम अपनी नेक्स्ट वर्शिप जो है वो सेड्रिक फैमिली के साथ मिल करेंगे। प्रेज द लॉर्ड। हम ज़बूर 136 का लगे शुक्र हवादाही करो।
आमीन। आमीन। प्रेज द लॉर्ड। अब वक्त हुआ जाता है कि हम खुदावंद के कलाम में से सुने और मैं ब्रदर जावेद से सिस्टर शाहीन से कहती हूँ कि कलाम के लिए दुआ करें और फिर हम ब्रदर जावेद से कलाम सुनते हैं। Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Reshiria Katria Rabba Sandara. Oh, Rabba Rabba Shiria Katria Katria Katria. Hallelujah. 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 Jesus. Oh, Rebe Shiri Bere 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 Sandara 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 Sandara. हालेलुया हालेलुया थैंक यू जीसस खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद जिन्होंने खुदावंद तेरी हुजूरी में हदिये नजराने चढ़ाए गीतों के जरिए से खुदावंद उनके लिए एक एक के लिए खुदावंद तेरी बरकत मांगती हूँ खुदावंद तेरा आसमान खुले खुदावंद एक एक की झोलियों को भर देना खुदावंद खुदा कोई भी तेरी हुजूरी से खाली हाथ ना जाए खुदावंद खुदा खुदावंद इसी तौर से वफा को तेरी बेटी को खुदाम बाप तेरे हाथों में दे देती हूँ खुदाम तेरा शुक्र करती हूँ तेरी तारीफ करती हूँ खुदा कि तू अपनी बेटी को अपने नाम अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है खुदा तेरा शुक्र हो खुदा तो अपनी बेटी को बड़ी हिकमत दे दानिश दे फहम दे खुदा नया जोर नई ताकत दे ताकि खुदा हर दुश्मन के हमले पे खुदा फतेहमंद हो के खुदा तेरे आने तक तैयार हो खुदा यीशु के नाम से खुदा अब आप खुदाम जावेद को खुदाम जब की तरह बंदा गुलाम तेरे होंठों की तेरे मुंह की बातें खुदाम हम तक पहुंचाने को खुदाम तेरे बंदा को खुदाम तेरे हाथों में दे देती हूँ सर से लेके पांव के तलवे तक खुदाम यीशु तेरे लहू में छुपा देती हूँ खुदाम अब आप अपने बेटे को ले बड़ी कसरत से खुदाम खुदा बड़े जोर से कुदरत के साथ इस्तेमाल कर खुदाम खुदा आज तेरा बंदा ना बोले बल्कि खुदाम बाप तू हमसे बातें करना खुदाम खुदाम तू अपने दिल की बातें अपने भेद की बातें खुदावंद अपने गहरे मकाशफात हम पे खोलना खुदावंद खुदा ताकि खुदावंद हम तेरे लिए तैयार हो सके खुदावंद उस कॉलिंग के लिए उस बुलाहट के लिए जिसके लिए तूने हमें बुलाया है आज खुदावंद एक कदम हम और आगे बढ़े खुदावंद खुदा हमारे जुए टूटे खुदावंद तेरे कलाम के वसीला से खुदावंद खुदा खुदावंद जब तेरा बंदा कलाम पेश करे तो जहां जहां भी हम बैठे हैं बदी की कोते खुदावंद खुदा वहां से डरती और कांपती हुई निकलें यीशु के नाम से खुदावंद खुदा कोई भी ऐसी बदी की कुव्वत जो कलाम को समझने में उस पे अमल करने से रोकती हैं खुदा हमें तुझसे दूर लेके जाती हैं यीशु के नाम से उन सारी बदी की कुव्वतों को खुदा अपने अपनी जिंदगी से अपने घरों से निकल जाने का हुक्म देती हूँ यीशु के नाम से खुदा तेरे निगहबान तेरे फरिश्ते तेरे कलाम को समझने वाले फरिश्ते खुदा अपने चौगिर्द मांगती हूँ यीशु के नाम से खुदा अपने बंदे को आग का शोला बनाकर इस्तेमाल करना खुदा यीशु के नाम से जहां जहां तेरे बेटे के पांव का तलवा टिके खुदा वहां से बदी की कुव्वतें डरती और कांपती हुई निकले उस जगह से उसको उस जगह को छोड़ दें यीशु के नाम से खुदा तेरा रोब तेरा दबदबा तेरे बंदे के ऊपर ठहरा रहे यीशु के नाम से खुदा जब तेरा बंदा बोलता है जहां जहां भी जाए खुदा तेरा बंदा जब चौराहों पे खड़ा होता है खुदा यीशु के नाम से बड़ी कुदरत के साथ इस्तेमाल करना खुदा उन हवाओं को उन फजाओं को अभी से खुदा यीशु तेरे लहू में छुपा देती हूँ खुदा जब तेरा बंदा वहां पे जाके कदम ही रखे तो खुदा बदी की कुत्ते वहां से डरती और कांपती हुई भाग जाए खुदा तेरे पाक रूह की आग तेरे बंदे को घेरे रखे खुदा यीशु के नाम से खुदा कहीं पे भी दुश्मन की कोई भी ताकत खुदा तेरे बंदे को छूने ना पाए पूरी टीम के ऊपर खुदा यीशु तेरे लहू को मांगती हूँ खुदा जब तेरा बंदा खुदा चौराहों पे बोलता है कलाम करता है तो खुदा इसके मुंह से तेरा कलाम निकले तेरा पाक कलाम निकले खुदा जिससे दूसरों की जिंदगियां तब्दील हों खुदा लोग खुदा जो भी इस तेरे कलाम को तेरे बंदे के मुंह से जो निकले खुदा उनके दिल तब्दील हो जाए खुदा यीशु वो तुझे अपना मुक्तिदाता नजात दहिंदा कबूल करें यीशु के नाम से खुदा और जितनी भी रूहें तेरे बंदे
बंदे के वसीला से बचें खुदा वो कायम रहें खुदा, उनको किसी भी तरीके से शैतान छीनने ना पाए यस्सु के नाम से खुदा उन पे मोहर हो खुदा और खुदा तो की हिफाजत करना खुदा यस्सु के नाम से, ताकि शैतान दोबारा से उनको छीनने ना पाए यस्सु के नाम से खुदा अपने बंदे को खुदा उस ग्रुप के लिए बाइस से बरकत बनाना खुदा, और जब तू यहाँ अपने बंदे को इस्तेमाल करता है इस ग्रुप में तो खुदा तेरे इस ग्रुप के लिए भी खुदा तेरा बंदा बाइस से बरकत हो खुदा, जब भी इसके मुंह से कलाम निकले तेरा ताया हुआ कलाम निकले खुदा, कभी भी कोई बुरी बात कोई नेगेटिव बात खुदा तेरे बंदे के मुंह से ना निकले यस्सु के नाम से खुदा, तेरा गहरा मसा तेरी गहरी हसूरी हमेशा तेरे बंदे के ऊपर छाई रहे खुदा, पालूस रसूल की तरह तो अपने बंदे को इस्तेमाल कर खुदा यस्सु के नाम से, जहां जहां जिस चीज से भी बात करे खुदा यस्सु के नाम से उस बंदे के खुदा जिंदगी तब्दील हो जाए खुदा, वो पहले जैसा ना रहे खुदा यस्सु के नाम से, कलाम के गहरे भेद गहरे मकाशफा तेरे बंदे के जरिए से खुलते जाएं यस्सु के नाम से खुदा, आज जब तेरा बंदा बोले तो खुदा हम जहाँ कहीं कोई परेशान है कोई बीमार है खुदा, कोई परेशानी में है कोई कहीं बंधनों में बंधा हुआ है यस्सु के नाम से आज जुए खुल जाए जंजीरें टूट जाएं खुदा सारे बंधन खुदा खुल जाएं यस्सु के नाम से, और खुदा तेरा बंदा बड़ी दिलेरी के साथ खुदा जिस तरह पतरस खुदा को तूने रूह दी दिलेरी की खुदा, वही दिलेरी की रूह तेरे बंदे के लिए मांगती हूँ यस्सु के नाम से, एक एक तेरे बंदे के मुंह से जो लफ्ज निकले खुदा वो तेरा पाक कलाम हो, वो ताया हुआ कलाम हो यस्सु के नाम से खुदा, बड़ी कुदरत से इस्तेमाल करना अपने बेटे को खुदा और खुदा तेरी गहरी हसूरी तेरे बंदे के ऊपर मांगती हूँ खुदा यस्सु के नाम से खुदा, अपने बंदे को खुदा बरकत पे बरकत देना खुदा, जिस तरह इब्राहिम को तूने बरकतें दी, जिस तरह यूसुफ को बरकतें दी, जिस तरह याकूब को इसहाक को खुदा वो सारी बरकतें खुदा तेरे बंदे की जिंदगी में फ्लो करें, कसरत से बरकत देना खुदा, रूहानी तौर पे जिस्मानी तौर पे नया जोर नई ताकत देना यस्सु के नाम से खुदा इस दुआ को हम बड़े ही ईमान और तवक्कल और भरोसे से मांगते हैं। हम रोटी और पानी के लिए दुआ करेंगे खुदा यीशु तेरा शुक्र करते हैं तेरे खून बहाने के लिए, तेरे खुदा मार खाने के लिए खुदा बदन तूने हमारी खातर तोड़ा, खुदा ये लहू तूने हमारी खातर बहाया ताकि खुदा हम नजात पाएं, हम शैतान के कैद से छूट जाएं खुदा हम नई जिंदगी पाएं खुदा, जब भी हम इसको तेरी इस पाक शराकत में शरीक होते हैं तो खुदा हम पहले जैसे ना रहे, हमारे अंदर भी वो तेरे अंदर जो तो मुर्दों में से जी उठने वाली कुदरत है ताकत है खुदा वो फ्लो करे ताकि हम दुश्मन के ऊपर हर पल हर सांस में फतह पे फतह हासिल करते जाएं और खुदा उसको पांव तले कुचलते रहें, कहीं पे भी खुदा हमारे घरों में हमारी जिंदगी में शैतान को कोई जगह ना मिले, हम भी दिलेरी के साथ खुदा यीशु मसीह जिस तरह तूने शैतान पे फतह पाई और तूने कहा कि मुझ में उसका कुछ नहीं है, खुदा हम भी उसी तरह से शैतान को ये कह सके कि तेरा मुझ में कुछ नहीं है और खुदा हम तुझ में पाक और पवित्र बनते जाएं खुदा यीशु के नाम से। जब भी हम इस रोटी को लें इस पानी को लें तो खुदा हमारी जिंदगियां तब्दील हो जाएं, यीशु मसीह नासरी के नाम से हम इस दुआ को बड़े ही ईमान और तवक्कल और भरोसे से मांगते और पा लेते हैं। हम ईमान से इस पानी को पिए जो कि अब खुदा यीशु मसीह के लहू में तब्दील हो गई है, और इस रोटी को लें जो कि खुदा यीशु मसीह के बदन में तब्दील हो गई है। गॉड ब्लेस यू। बैक टू वाफा। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू टू। अब वक्त हुआ जाता है कि हम ब्रदर जावेद से खुदा उनका कलाम सुने। ब्रदर जावेद। Praise the Lord. प्रेज द जय लॉर्ड। मसीह की साਰਿਆਂ ਨੂੰ। द लॉर्ड जी। प्रेज द लॉर्ड। जय मसीह की बहन। हाँ जी जय मसीह की जी, जय मसीह की सारे जय। किसी को याद है क्या पढ़ रहे हैं आजकल हम? अमाल की किताब
उसका 27 बाब पढ़ना है हमने। शाबाश। चलो फिर शुरू करें, सब लोग जी रेडी? जी, हाँ जी जी जी। अच्छा पालूस चला। की जहाज हाँ, पर रोम के लिए रवानगी, अमाल की किताब उसका 27 बाब। जब जहाज पर अतालिया को हमारा जाना ठहर गया तो उन्होंने पालूस और बाज और कैदियों को शहनशाही पलटन के एक सूबादार यूलियस नाम के हवाले किया और हम अद्रीम के एक जहाज पर जो आसिया के किनारे की बंदरगाहों में जाने को था सवार होकर रवाना हुए और थस्सलुनीके का अरस्तुस मकदनी के साथ था। दूसरे दिन सैदा में जहाज ठहरा और यूलियस ने पालूस पर मेहरबानी करके दोस्तों के पास जाने की इजाजत दी ताकि उसकी खातिरदारी हो। वहां से हम रवाना हुए और कुप्रस की आड़ में होकर चले, इसलिए कि हवा मुखालफ थी। फिर हम कलिकिया और पंफेलिया के समंदर से गुजरकर लूकिया के शहर मोरा में उतरे। वहां सूबेदार को सिकंदरिया का एक जहाज अतालिया जाता हुआ मिला, बस हमको उसमें बिठा दिया। बस इतना, 1 मिनट ओके। वफा, इतना ही काफी है। अब मेरे ख्याल है एक एक पैरा को देख लेते। अब यहाँ से हमने पिछले जो चैप्टर था उसमें हमने देखा कि पौलुस और रसूल को अगरपा बादशाह की अदालत में पेश किए गए, लेकिन पौलुस और रसूल को अगरपा बादशाह ने भी उसका इंसाफ नहीं किया, बल्कि कहा कि जी क्योंकि इसने कैसर के यहाँ अपील कर रखी है तो कैसर जो है उसके पास ही इसको जाना चाहिए। तो अब अगरपा बादशाह क्या करता है कि वो इसको इटली भेज देता है, अतालिया यानी इटली में, या रोम का जो दारुल खिलाफा जो था उधर भेज, और वहाँ जहाज का सफर उसको करके उन्होंने इटली जाना है, अतालिया जाना है। और उन्होंने क्या किया कि जब जहाज पर अतालिया को हमारा जाना ठहर गया तो उन्होंने पौलुस और बाज कैदियों को शहनशाही पलटन के एक सरदार यूलियस नाम के हवाले किया। तो एक जो जूलियस या यूलियस जो था, एक सरदार, एक सूबेदार जो था, उसके हवाले कैदियों को कर दिया, जिनमें पौलुस रसूल भी था। और वो कहाँ जा रहे थे? इटली जा रहे थे या अतालिया जा रहे थे। और ताकि जो पौलुस रसूल का जो केस है जो अदालत में लगा हुआ है वो आगे बढ़ सके और वो कैसर के आगे जाके अपना मुकदमा लड़े। तो हम उधर इधर देखते हैं कि उनको एक जहाज में बिठा दिया गया और हम दरमीतियस के एक जहाज पर जो आसिया के किनारे की बंदरगाह में जाने को था सवार होकर रवाना हुए। थेसलुनीके का अरस्तुस मकदनी हमारे साथ था। दूसरे दिन सैदा में जहाज ठहरा और यूलियस ने पौलुस पर मेहरबानी करके दोस्तों के पास जाने की इजाजत दी ताकि उसकी खातिरदारी हो। अब देखिए, एक जगह पे जाके ये जहाज अभी इटली नहीं पहुंचा, एक जगह पे जाके रुक गया, एक बंदरगाह पे। तो वहां पे पौलुस रसूल को जो सूबेदार जो था वो उसकी पौलुस रसूल पर खास नजर थी, यानी कि उस पर मेहरबानी थी कि पौलुस रसूल अभी कन्विक्टेड या उस पर कोई जुर्म साबित नहीं हुआ था, वो अंडर इन्वेस्टिगेशन था और उसको कैसर के सामने पेश होना था। है तो वो कैदियों में से था, लेकिन वो उसकी बाकी जो क्रिमिनल जो थे ना, जो कैदी उसके साथ थे वो क्रिमिनल थे या जो जिन पर जुर्म साबित हो चुका था या जो मुजरम थे। लेकिन पौलुस रसूल जो है वो उस पर अभी तक जुर्म साबित नहीं हुआ, तो उस पर उसको दूसरे कैदियों की तरह ट्रीट नहीं किया जा रहा था, बल्कि उसको तो यहाँ तक कि जब वो रास्ते में रुका एक जगह पे तो जहाज तो उसको अपने दोस्तों के से और अपने अजीजों से या अपने जानने वालों से मिलने की भी इजाजत दी गई है। यहाँ देखें कि और पौलुस रसूल के कुछ दोस्त भी उसके साथ थे, जाने की इजाजत मिली। पौलुस रसूल के साथ एक तो
جس نے یہ اعمال کی کتاب لکھی ہے وہ رائٹر بھی اس کے ساتھ ہے. جہاز میں سفر کرنے کی اس کو بھی اجازت ملی ہے. جیسے کہ ہم شروع میں پڑھتے ہیں کہ جب جہاز پر اطالیہ کو ہمارا جانا ٹھہر گیا. یہ ہمارا کون ہے؟ یہ وہ لکھنے والا ہے جس نے اس کتاب کو لکھا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایک بندہ ہے جو پولس رسول کے ساتھ ساتھ چلتا ہے اور ہمیشہ اس کے ساتھ ساتھ ہی رہا ہے اور اس کی ساری جو آپ بیتی ہے وہ ساتھ ساتھ لکھتا جا رہا ہے. تو اس کو جو اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ لوکا جس نے لوکا کی انجیل لکھی ہے یہ وہی آدمی ہے جس نے اعمال کی کتاب لکھی ہے. اور یہ جب یہ لکھتا ہے کہ جب جہاز پر اطالیہ کو ہمارا جانا ٹھہر گیا تو انہوں نے پولوس اور بعض قیدیوں کو شہنشاہی پلٹن کے ایک صوبیدار یولس نام کے حوالے کیا. تو انہوں نے پولوس رسول یہ جو لکھنے والا ہے یہ خود اپنے بارے میں لکھ رہا ہے کہ ہمارا جانا ٹھہر گیا. مطلب یہ ہے کہ ہم بھی پولوس رسول کے ساتھ جا رہے ہیں. اور صرف پولوس رسول یہ اعمال کی کتاب کا لکھنے والا ہی اس کے ساتھ نہیں ہے، پولوس کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ پولوس رسول کے ساتھ کچھ اور بھی اس کے دوست تھے یا اس کو جو کمپنی کرتے تھے یا جن کو اجازت تھی پولوس کو ملنے کی، جن میں اور جس کا ذکر اس نے یہاں پہ یہ دوسری آیت میں کیا ہے کہ تسلونیکے کا ارستخس مقدنی ہمارے ساتھ تھا. اور دوسرے دن سیدا میں جہاز ٹھہرا اور یولس نے اب سیدا میں جا کر ٹھہرا یہ جہاز، اور یولس نے پولوس پر مہربانی کر کے دوستوں کے پاس جانے کی اجازت دی تاکہ اس کی خاطرداری ہو. تو خدا جو ہے جب اپنے لوگوں کو مشکل میں بھی ڈالتا ہے تو اس کی فیور ہمارے سے کبھی جدا نہیں ہوتی. خدا پھر بھی ہماری فکر کر رہا ہوتا ہے اور وہ کنٹرول میں ہوتا ہے. تو دلوں کا بائبل میں لکھا ہے کہ بادشاہ کا دل خدا کے ہاتھ میں ہے اور وہ اسے جس طرف چاہتا ہے پانیوں کی مانند پھیر دیتا ہے. تو یہاں پہ دیکھتے ہیں ہم کہ صوبیدار جو ہے اس کا دل جو ہے پولوس رسول کے ساتھ نرم ہے. اور اس نے یہاں تک کہ جب سیدا میں جا کر جہاز جانا، اس نے اٹلی کو تھا، سیدا میں ایک جگہ پہ جا کے رکا تو وہاں پہ پولوس رسول کو اپنے دوستوں کو ملنے کی بھی اجازت ملی تاکہ وہ اس کی خدمت کر سکیں. چوتھی آیت میں لکھا ہے وہاں سے ہم روانہ ہوئے اور کپرس کی آڑ میں ہو کر اس لیے چلے کہ ہوا مخالف تھی. پھر ہم کلکیا اور پمفیلیا کے سمندر سے گزر کر لوکیا کے شہر مورا میں اترے اور وہاں صوبیدار کو اسکندریہ کا ایک جہاز اطالیہ جاتا ہوا ملا. اب دیکھیں یہ صوبیدار نے ان کو آگے ایک اور جہاز میں ایک جہاز جو ہے نا ایجپٹ سے یا مصر سے، اسکندریہ کہاں تھا؟ مصر میں تھا، ایک جہاز مصر کو جاتا ہوا ملا. تو اس صوبیدار نے یہ جو قیدی تھے جنہوں نے اٹلی جانا تھا ان کو اس نے ایک دوسرے جہاز میں بٹھا دیا. اس صوبیدار نے، اس کو ذرا دھیان سے دیکھے پڑھے پھر سمجھ لگے. وہاں صوبیدار کو اسکندریہ کا ایک جہاز اطالیہ جاتا ہوا ملا، بس ہم کو اس میں بٹھا دیا. اب صوبیدار نے ان قیدیوں کو اس نے جان چھڑائی یا جیسے بھی ہے، اس کا اپنا جہاز تو سیدا میں جا کے رک گیا اور آگے ایک جہاز جو ہے وہ مصر سے ہوتا ہوا یعنی اسکندریہ سے ہوتا ہوا وہ اٹلی جا رہا ہے. تو اس نے کہا رکو بھائی، ہمارے قیدی بھی جو ہے نا یہ بھی اٹلی لیتے جاؤ. تو انہوں نے اٹلی میں یہ قیدیوں کو بھی بٹھا لیا، کیونکہ کیسر جو تھا وہ اٹلی میں یا اطالیہ میں اس کا تخت تھا یا اس کا دربار تھا جہاں پہ پولس رسول کو حاضر ہونا تھا. آگے پڑھے 7ویں آیت سے وفا. جی جی. اور ہم بہت دنوں تک آہستہ آہستہ چل کر جب مشکل سے کندس کے سامنے پہنچے تو اس لیے کہ ہم کو آگے بڑھنے نہ دیتی تھی، آواز نہیں آ رہی وفا. آواز بند ہو گئی. چلے میں پڑھتا ہوں جب تک وہ نہیں آتی. تو 7ویں آیت مشکل اس کنارے چل کر حسین بندر نام ایک مقام میں پہنچے
जिससे लिसिया शहर नजदीक था। जब बहुत अरसा गुजर गया और जहाज का सफर इस खतरनाक हो गया कि रोजा का दिन गुजर चुका था, तो पालूस ने उन्हें ये कहकर नसीहत की कि ऐ साहिबो, मुझे मालूम होता है कि इस सफर में तकलीफ और बहुत नुकसान होगा, न सिर्फ माल और जहाज का बल्कि हमारी जानों का भी। अगर सूबादार ने नाखुदा और जहाज के मालिक की बातों पर पालूस की बातों से ज्यादा लिहाज किया, चूंकि वो बंदर जाड़ों में रहने के लिए अच्छा ना था, इसलिए अक्सर लोगों को सलाह ठहरी कि वहां से रवाना हो और अगर हो सके तो फिनिक्स में पहुंचकर जाड़ा काटे। वो क्रीते का एक बंदर है जिसका रुख शुमाल मशरिक और जनूब मशरिक को है। एक मिनट बस, इधर से कर। कुछ दखना हवा बस चलेगी और ये समझकर एक मिनट वफा, अब ये बात हमें समझ आ रही है कि एक इस जो पहला जहाज था उसके सूबेदार ने इनको एक दूसरे जहाज में बिठा दिया और यहाँ एक दूसरे जहाज में जो सूबेदार जो होता था, सूबेदार कौन थे? जो रूमी फौजी या रूमी यानी थानेदार समझ लें, या जो इंचार्ज थे, जो रूमी सिपाही थे, वो उनका जो इंचार्ज होता था उसको सूबेदार से बोला गया यहाँ पे। तो पौलुस रसूल ने जिस जहाज में उसने सफर शुरू किया था, ये आज हम पढ़ रहे हैं अमाल की किताब का 27वां चैप्टर। तो जिन्होंने नहीं निकाला वो निकाल सकते हैं बाइबल में। अमाल की किताब उसका चैप्टर 27वां चैप्टर और उसकी 7वीं आयत से आगे हम पढ़ रहे हैं। तो हम देख रहे हैं कि पौलुस रसूल को एक जहाज से दूसरे जहाज में मुंतकिल किया गया और एक सूबेदार ने उसको दूसरे सूबेदार के हवाले कर दिया। और 7वीं आयत में लिखा है कि और हम बहुत दिनों तक आस्ता आस्ता चलकर जब मुश्किल से कुंदस के सामने पहुंचे, तो इसलिए कि हवा हमको आगे बढ़ने ना देती थी, सलमू ने सामने से होकर क्रेते की आड़ में चले। अब वो मुश्किल उसके किनारे किनारे चलकर हसीन बंदरगाह नाम एक मुकाम में पहुंचे जिससे लीसा शहर नजदीक था। अब क्योंकि समुंदर का सफर था और वहां पे आंधियां वगैरह चल रही थी, तो एक शहर से दूसरी जगह बड़ी मुश्किल पहुंचे। अब देखें 9वीं आयत में लिखा है कि जब बहुत अरसा गुजर गया और जहाज का सफर इसलिए खतरनाक हो गया कि रोजा का दिन गुजर चुका था, तो पौलुस ने उन्हें ये कहकर नसीहत की कि ऐसाबो मुझे मालूम होता है कि इस सफर में तकलीफ और बहुत नुकसान होगा, ना सिर्फ माल और जहाज का बल्कि हमारी जानों का भी। मगर सूबेदार ने नाखुदा और जहाज के मालिक की बातों पर पौलुस की बातों से ज्यादा लिहाज किया, चुनाचा वो बंदर जाड़ों में रहने के लिए अच्छा ना था, इसलिए अक्सर लोगों की सलाह ठहरी कि वहां से रवाना हो और अगर हो सके तो फिनिक्स में पहुंचकर जाड़ा काटे। वो क्रेते का एक बंदर है जिसका रुख शुमाल और अच्छा। अब ये देखिए पौलुस रसूल ने इधर उसको बताया, अब ये सूबेदार को, कि भाई ये जो है ना, ये सफर जो है ये आगे जाके खतरनाक हो सकता है। इसलिए भी पौलुस रसूल की जो ना रिस्पेक्ट भी थी कि वो ही वॉज अ मैन विद द इनसाइट, यानी उसको ये शायद उसने कोई प्रोफेसी या नबूवत नहीं की कि भाई वो सफर, बल्कि उसकी अपनी असेसमेंट थी। और क्योंकि पौलुस रसूल सफर करता रहता था और हो सकता है कि वो इस जगह पे इन जहाज़ों पर पहले से इसने सफर किया हो, तो इसलिए पौलुस रसूल इधर उसको अपनी राय दे रहा है कि ये सफर जो है ये हमारे लिए सबके लिए खतरनाक हो सकता है। और लेकिन जो सूबेदार जो था, नाखुदा किसको बोलते हैं, जो
जहाज चलाने वाले होते हैं, जो शिप के जो क्या उसको बोलते कैप्टन, तो ना खुदा की उन्होंने कैप्टन की बात सुनी। सूबेदार ने कहा नहीं नहीं तू चल, अगर तुझे सही लग रहा तो चल। और जो शिप का मालिक जो था वो भी कह रहा था कि नहीं हम सफर कर सकते हैं। पौलुस रसूल का कहना ये था कि ये ठीक सफर खतरनाक हो सकता है हमारी जानों के लिए भी और जहाज के लिए भी। तो उसके बाद आगे हम देखते हैं 13वीं आयत में, चलें पढ़े जरा। पढ़ना शुरू कर। हाँ, जब कुछ कुछ दखना हवा चलने लगी तो उन्होंने ये समझकर कि हमारा मतलब हासिल हो गया, लंगर उठाया और क्रीते के किनारे के करीब करीब चले। लेकिन थोड़ी देर बाद एक बड़ी तूफानी हवा जो यूरकुलोन कहलाती है, क्रीते पर से जहाज पर आई, और जब जहाज हवा के काबू में आ गया और उसका सामना न कर सका तो हमने लाचार होकर उसको बहने दिया। कोदा नाम एक छोटे जजीरे की आड़ में बहते बहते हम बड़ी मुश्किल से डूंगी को काबू में लाए, और जब मलाह उसको ऊपर चढ़ा चुके तो जहाज की मजबूती की तदबीरें करके उसको नीचे से बांधा और सोर्स्तस के चोर बालों में धस जाने के डर से जहाज का साजो सामान उतार लिया और उसी तरह बहते चले गए। मगर जब हमने आंधी से बहुत हचकोले खाए तो दूसरे दिन वो जहाज का माल फेंकने लगे, और तीसरे दिन उन्होंने अपने ही हाथों से जहाज के आलात और असबाब भी फेंक दिए। और जब बहुत दिनों तक ना सूरज नजर आया ना तारे और शिद्दत की आंधी चल रही थी, तो आखिर हमको बचने की उम्मीद बिल्कुल न रही। और जब बहुत फाका कर चुके तो पौलुस ने उनके बीच में खड़े होकर कहा, ऐ साहिबो, लाजम था कि तुम मेरी बात मानकर क्रीते से रवाना होते और ये तकलीफ और नुकसान ना उठाते, मगर अब मैं तुमको नसीहत करता हूँ कि खातिर जमा रखो, क्योंकि मैं तुमसे किसी की जान का नुकसान ना होगा क्योंकि तुम में से किसी की जान का नुकसान ना होगा मगर जहाज का, क्योंकि खुदा जिसका मैं हूँ और जिसकी इबादत भी करता हूँ, उसके फरिश्ता ने इसी रात को मेरे पास आकर कहा, ए पौलुस ना डर, जरूर है कि तू कैसर के सामने हाजिर हो, और देख जितने लोग तेरे साथ जहाज में सवार हैं उन सब की खुदा ने तेरी खातिर जान बख्शी की। इसलिए ऐ साहिबो खातिर जमा रखो, क्योंकि मैं खुदा का यकीन करता हूँ कि जैसा मुझसे कहा गया है वैसा ही होगा। लेकिन ये जरूर है कि हम किसी टापू में जा पड़े। जब एक मिनट, 14वीं रात बस। अच्छा, अब देखें ये जहाज जिसमें पौलुस रसूल और ये बाकी लोग बैठे हुए हैं, ये जहाज काफी ज्यादा मुश्किलात का शिकार है, क्योंकि समुंदर में क्या है, तूफान है और हवाएं चल रही हैं, और फिर ऐसा है कि 3 दिन तक उन्होंने सूरज भी नहीं देखा। क्या लिखा है कि बहुत दिनों तक ना सूरज नजर आया ना तारे, शिद्दत की आंधी चल रही थी, तो आखिर हमको बचने की उम्मीद बिल्कुल ना रही। तो जहाज़ों का सफ़र जो होता था पुराने ज़माने में, वो बहुत ही खतरनाक हो जाया करता था, और उसमें कोई बचने की उम्मीद भी कई दफ़ा नहीं हुआ करती थी। जब समुंदर के रहम करम पर ही लोगों को अपने आप को छोड़ देना पड़ता था, कई दफ़ा बिल्कुल बेबस हो जाते थे। यहाँ पे जैसे लिखा भी है कि ये कहाँ लिखा है, और जब मलाह उसको ऊपर चढ़ा चुके तो जहाज की मजबूती की तदबीरें करके उसको नीचे से बांधा, और सुरतस के 4 बोलों में धंस जाने के डर से जहाज का सारा सामान उतार लिया और इसी तरह बहते चले गए। अब जहाज का सामान उन्होंने, यानी कि जहाज को हल्का करने के लिए उसमें से सामान भी उन्होंने उतार दिया, और जिधर को भी जहाज जाता था उधर को उसको जाने देते थे, क्योंकि वो उसको समुंदर के तूफान के आगे रोक नहीं सकते थे। मगर जब हमने आंधी से बहुत हचकोले खाए तो दूसरे दिन वो जहाज का माल फेंकने लगे। अब समुंदर में क्या होता है कि जहाज में अगर वजन बहुत ज्यादा हो तो कई दफा अपनी जानें बचाने के लिए बहुत ज़रूरी और कीमती चीज़ें जो होती हैं वो भी समुंदर में फेंकनी पड़ जाती हैं ताकि जहाज़ हल्का हो।
اور یہی انہوں نے کیا کیا کہ سمندر میں جہاز میں سے اپنا قیمتی سامان بھی جو ہے وہ بھی اتار کے پھینکنے لگے. اور تیسرے دن انہوں نے اپنے ہی ہاتھوں سے جہاز کے آلات اور اسباب بھی پھینک دیے. اور جب بہت دنوں تک سورج نظر نہ آیا تو تارے اور شدت کی آندھی نظر نہ آیا نہ تارے اور شدت کی آندھی چل رہی تھی تو آخر ہم کو بچنے کی امید کو بالکل نہ رہی. تو یعنی کہ اپنا سامان بھی انہوں نے پھینک دیا اور جو ان کے اوزار جو تھے وہ بھی انہوں نے سمندر میں پھینک دیے تاکہ سمندر جہاز کا جو وہ وزن ہے وہ ہلکا ہو. یہ ایک اسپرچل یا روحانی یا آتمک پہلو بھی ہے کہ کئی دفعہ بہت سارا سامان جو ہے ساز و سامان ہم اپنے سر پر اٹھائے گھومتے ہیں. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کی ہمیں بظاہر ضرورت نہیں ہوتی, ان کو پھینک دینا ہی اچھا ہوتا ہے. تو لیکن وہ ہم اٹھا کے گھومتے رہتے ہیں جس سے ہم کئی دفعہ تھک جاتے ہیں, ہمارا جہاز ہچکولے کھانا شروع ہو جاتا ہے ہماری زندگی کا. تو جو خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ بوجھ کے تھکے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ, میں تمہیں آرام دوں گا, میرا بوجھ ہلکا ہے اور میرا جوا ملائم ہے, اور تمہاری جانیں کیا کریں گی, آرام پائیں گی. لیکن ہم کئی دفعہ بہت سارا جو جوا ہے, جو بوجھ ہم یسوع کو دے سکتے ہیں وہ بھی ہم اپنے اوپر اٹھا کے گھومتے رہتے ہیں اور اس کے وعدوں کا یقین نہیں کرتے. اس لیے کئی دفعہ ہم تھک جاتے ہیں, ہم بالکل بے بس اور ناکارہ ہو جاتے ہیں. لیکن خداوند کے کلام سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو غیر ضروری بوجھ ہے اس کو ہمیں اٹھا کر پھینکنا چاہیے تاکہ ہم خداوند میں ریسٹ جو ایک تو ابھی سبت کا آرام خدا کے لوگوں کے لیے کیا ہے وہ بھی باقی ہے, لیکن اس دنیا میں بھی ہم خداوند روز بروز یسوع جو ہے وہ ہمارا کیا کرتا ہے, بوجھ اٹھاتا ہے جو روز بروز. لیکن بات صرف یہ ہے کہ ہمیں اس پر بھروسہ کرنے کی ضرورت ہے, ہم اس سے سیکھیں اور ہم اس پر بھروسہ کریں تاکہ جو ہمارے کندھوں کے اوپر جو دنیا کے جو ہماری ضروریات اور ہماری پریشانیوں کے بوجھ جو ہیں جن کے نیچے کئی دفعہ ہم دھسے رہتے ہیں, ان میں سے خداوند یسوع مسیح آیا ہی اس لیے تھا کہ وہ ہمیں کیا کرے. مجھے وہ کیا لکھا ہے کہ اس نے مجھے مسح کیا کہ میں اندھوں کو آنکھیں اندھوں کو بنائی اور لنگڑوں کو چنگائی, اس طرح ایک ورس ہے دوں, اور قیدیوں کو آزاد کروں. مین مقصد یہ ہے کہ قیدیوں کو آزاد کرنے کا مقصد. تو کئی دفعہ ہم اپنی ہی مشکلات کی قید میں پڑے رہتے ہیں, ہم ایسا وہ چکی میں پستے رہتے ہیں کہ ہمیں ہمارا بوجھ جو بڑھتا ہی چلا جاتا ہے. اس کی مین وجہ یہ ہے, زیادہ تر پرابلم یہی ہے کہ ہم خدا کے کلام اور خدا کی باتوں پر بھروسہ نہیں کرتے, بلکہ ہم خود سے اپنے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. تو اگر جتنا ہمارا من جو ہے وہ ایزی ہوگا, جتنا ہمارا من ہمارا دل جو ہے وہ خدا کے کلام پر بھروسہ کرے گا, اتنا ہی ہماری زندگی جو ہے آسان ہوتی چلی جائے گی. تو پولس رسول بھی ان قیدیوں کے ساتھ ہے, لیکن اس کو کوئی ڈر نہیں ہے, بلکہ اس نے سب کو اس نے امید دلائی ہے. جو خدا کے لوگ ہوتے ہیں وہ مشکلات میں گھبراتے نہیں, بلکہ دوسروں کے لیے امید کا اور دوسروں کے لیے خوشی اور شادمانی کا باعث بنتے ہیں, دوسروں کے لیے تسلی کا باعث بنتے ہیں. اس جہاز میں کوئی 276 کے قریب قیدی تھے, اور پھر ان کا کرو جو ہے وہ ناخدا جو جہاز چلانے والا اور جو جہاز کو چلانے اور سپاہی جو تھے وہ سارے مل ملا کے کافی لوگ ہوں گے اس جہاز میں, کوئی 376 کے قریب لوگ تھے اس جہاز میں. تو ان میں سے ایک پولس رسول ایک تھا جس کو امید تھی کہ ہم بچ جائیں گے. کیونکہ اس کا خدا جو ہے اس کے ساتھ ہے, اور وہ پولس رسول ایک قیدی ہونے کے باوجود جو انچارج ہے, جو صوبیدار ہے, جو نا خدا ہے, یعنی کہ جو کشتی چلانے والا ہے جہاز کو,
उन सब को की तसल्ली का बायस बन रहा है। तो कलाम में लिखा है कि अगर तू मुसीबत के दिन घबरा जाए तो तेरी कुव्वत कम है। क्या लिखा है, किसी को याद है? अगर तू मुसीबत के दिन घबरा जाए तो तेरी कुव्वत क्या है? कम है। अगर पढ़ना है तो हम इसको पढ़ भी सकते हैं। चैप्टर कौन सा मामू, कौन सी बुक? मैं भी बताता हूँ, तो मुझे भी ढूंढना पड़ेगा। अमसाल की किताब निकाल लो। जी निकाल ली। हाँ, जो है 24वां चैप्टर, उसकी 10वीं आयत। ओके। ओके। अगर तू मुसीबत के दिन बेदिल हो जाए तो तेरी ताकत बहुत कम है। हाँ, ये नहीं है कि मुसीबत कोई ज्यादा हो गई है, ये नहीं है कि कोई मुसीबत ज्यादा है, बल्कि ये है कि हमारी कुव्वत कम हो गई है, हमारे बेदिल हो गए हैं, जो हमारी उम्मीद जाती रही। और क्या है कि हमारी वो हमारी हमारी वो कुव्वत कम है, यानी हमारे अंदर ताकत नहीं है, या हमारे अंदर सकत नहीं है, या हमारा ईमान इतना मजबूत नहीं कि हम उस मुसीबत का मुकाबला कर सकें। तो अगर इसका मतलब मुसीबत बड़ी नहीं है, बल्कि हमारी कमजोरी, हमारी अपनी कमजोरी है। अगर तू मुसीबत के दिन वक्त बेदिल हो जाए तो तेरी कुव्वत, क्या लिखा है, दोबारा पढ़ना। जी, अगर तू मुसीबत के दिन बेदिल हो जाए तो तेरी ताकत बहुत कम है। हाँ, अगर मुसीबत के दिन बेदिल हो जाए तो तेरी ताकत बहुत कम है। तो लेकिन हम देखते हैं कि ये मुसीबत है, इस जहाज में कितने लोग हैं, लेकिन पौलुस रसूल एक ही है उधर, जिसकी कुव्वत कम नहीं हुई। ठीक है ना? तो हमें पौलुस की सी कुव्वत और शक्ति और पावर और अनाइंटिंग चाहिए। वो कोई जिस्मानी तौर पे कोई बहुत मजबूत आदमी नहीं था, ये याद रखें। कितने सालों से तो वो कैद में है बेचारा। जिस्मानी तौर पे पौलुस रसूल कोई पहलवान या कोई रेसलर नहीं था। और वैसे भी ये अब तक वो मेरा ख्याल है कोई काफी साल हो गए उसको कैदों में गुजर रहा है, एक अदालत से दूसरी अदालत, और कई साल और महीने उसको मतलब इसी तरह अभी तो ये लगातार ही कैद में है कुछ सालों से। तो उसके अंदर का इंसान जो है वो मजबूत है। उसका जिस्मानी ताकत जो है वो शायद इतनी वो नहीं है। तो हमारे अंदर का इंसान जो है वो ज्यादा मजबूत होना चाहिए, और हो तो फिर हम जो है ना, वो जो आजमाइशें जो हैं, तकलीफें जो हैं, उनका हम मुकाबला कर सकते हैं। तो अयूब भी एक जगह पे क्या कहता है कि ये दो ही स्लेम ही, ये निकालो जरा। अयूब की किताब 13 बाब उसकी 15 आयत। 13 बाप उसकी 15 आयत। हाँ जी। ओके। देखो वो मुझे कत्ल करेगा, मैं इंतजार नहीं करूंगा, बहरहाल मैं अपनी राहों की तायद उसके हुजूर करूंगा। यही 13 बाप 15 आयत हाँ, ना। फिर से पढ़ो। देखो वो मुझे कत्ल करेगा, मैं इंतजार नहीं करूंगा, बहरहाल मैं अपनी राहों की तायद उसके हुजूर करूंगा, ये भी मेरी निजात का बाइस होगा। आमीन। 13 बाप और 15वीं आयत, क्या यही पढ़ रहे हो? अयूब। हाँ जी, 13 बाप अयूब 15। हाँ जी, अयूब की किताब। हाँ, लिखा हुआ इंग्लिश में लिखा है, ये दो ही स्लेम ही, चाहे वो मुझे कत्ल करे तो भी मैं उस पर भरोसा करूंगा। येट विल आई ट्रस्ट हिम। तो फिर तो भी मैं उस पर भरोसा करूंगा। तो मतलब बात करने का ये है कि खुदा उन पर भरोसा करना जो है ना,
اس سے ہمیں تسلی ملتی ہے, اس سے ہمیں سکون ملتا ہے, اطمینان ملتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ باقی قیدیوں کی طرح پولوس کا حال نہیں ہے. اس نے کیا کیا ہے, وہ ان کے لیے تسلی کا باعث بن گیا. اور جب سب فاقہ کر چکے تو پولوس نے ان کے بیچ میں کھڑے ہو کر کہا, اے صاحبو, لازم تھا کہ تم میری بات مان کر کریتے سے روانہ نہ ہوتے اور یہ تکلیف اور نقصان نہ اٹھاتے, مگر اب میں تم کو نصیحت کرتا ہوں کہ خاطر جمع رکھو. خاطر جمع رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ تسلی رکھو, اطمینان رکھو, تمہارا دل نہ گھبرائے, جیسے یسوع نے کہا تھا خاطر جمع رکھو, میں دنیا پر غالب آیا ہوں. تو خاطر جمع رکھو, تو خاطر جمع رکھو کیونکہ تم میں سے کسی کی جان کا نقصان نہ ہوگا مگر جہاز کا. کیونکہ 23ویں آیت میں پڑھ رہا ہوں, کیونکہ خدا جس کا میں ہوں اور جس کی عبادت بھی کرتا ہوں, اس کے فرشتہ نے اسی رات کو میرے پاس آ کر کہا, اے پولوس نہ ڈر, ضرور ہے کہ تو کیسر کے سامنے حاضر ہو, اور دیکھ جتنے لوگ تیرے ساتھ جہاز میں سوار ہیں ان سب کی خدا نے تیری خاطر جان بخشی کی ہے. ہاللویا. تو خدا اپنے لوگوں کی خاطر بہت ساری, خدا نے ابراہیم سے کیا کہا تھا کہ تیری وجہ سے, تیری خاطر یا تیری وجہ سے کیا ہوگا, بہت ساری قومیں کیا پائیں گی, برکت پائیں گی. کہاں لکھا ہے؟ تو مطلب بات کرنے یہ ہے جینیسس کی کتاب, یعنی کہ پیدائش کی کتاب میں لکھا ہے کہ خدا نے ابراہیم سے کیا کہا کہ تیری وجہ سے بہت ساری قومیں, بہت ساری قبیلے تیری وجہ سے برکت پائیں گے. تو خدا ادھر بھی اس بات کو ثابت کر رہا ہے کہ پولوس رسول کے وسیلہ سے خدا کہہ رہا ہے کہ میں تیری وجہ سے ان سب کی جانیں کیا کروں گا, بخشی کروں گا, ان سب کو پر بھی رحم کروں گا. خدا نے جب ابراہیم نے کہا کہ خدا سے کہا کہ کیا تو اگر اس میں سدوم اور عمورہ میں 50 راست باز آدمی ہو تو ان سے راست بازوں کو بھی مار دے گا ان بدکارداروں کے ساتھ. تو خدا نے کہا میں ان 50 کی خاطر جو ہے وہ اس شہر کو برباد نہیں کروں گا. تو دیکھتے ہیں پھر وہ کرتے کرتے بات 10 تک آ جاتی ہے, کیونکہ ابراہیم کہتا ہے کہ کیا میں اگر اس شہر میں 10 راست باز ہوئے تو بھی تو ان 10 راست بازوں کو بھی تباہ کر دے گا, سدوم اور عمورہ میں سب بدکاروں کے ساتھ. تو خدا نے کیا کہا کہ نہیں, میں ان 10 راست بازوں کی خاطر بھی سدوم اور عمورہ کو تباہ نہیں کروں گا. تو اب دیکھیں کہ اس وقت جو دنیا میں اتنی زیادہ بے ترتیبی اور بے ایمانی اور اتنی زیادہ مشکلات ہیں اور اتنی بے دینی ہے, یعنی ہر طرح کی بے دینی, ہر طرح کی کرپشن اس دنیا میں ہے, لیکن خدا کا قہر جو ہے وہ ابھی خدا کے لوگوں کی وجہ سے جو ہے نا وہ نہیں مطلب ٹلا ہوا ہے. جو ہم لوگ, میں اور آپ اور اس دنیا میں بہت سارے لوگ ہیں جو خدا سے دن رات دعائیں کرتے ہیں, اور خدا کا پاک روح ادھر ہے جو شفایت کرتا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ خدا جو ہے اپنے لوگوں کی خاطر بہت سارے لوگوں کو بچاتا ہے. خدا اپنے لوگوں کی خاطر جو ہے وہ دوسروں پر بھی رحم کرتا ہے. تو اگر میرا خیال ہے کہ پاکستان میں اگر مسیحی نہ ہوتے تو یہ ملک آپ سے کب کا برباد ہو چکا ہوتا, لیکن بہت سارے مسیحی جو ہیں وہ اس ملک کے لیے دعائیں اور روزے رکھتے ہیں, دعائیں کرتے ہیں اپنے ملک کی سلامتی کے لیے. تو بات یہ ہے کہ خدا ہماری خاطر جو ہے اس دنیا پہ بھی ابھی قہر کرنے میں دھیما ہے, کیونکہ اور ایک دن آئے گا کہ جب جو کلیسیا جو ہے جو اٹھا لی جائے گی. یاد رکھیں کہ جب ریپچر ہوگا تو کلیسیا اٹھا لی جائے گی, اور اس کے بعد اس دنیا نے اتنی زیادہ تباہی جو کبھی نہیں اس دنیا نے دیکھی وہ دیکھیں گے. جو 7 سال ہوں گے, جس کا شاید ننی نے اس پہ آپ لوگ کو اسٹڈی دی ہوگی کہ ریپچر کے بعد میں کیا ہوگا جب کلیسیا اٹھا لی جائے گی.
تو ابھی جو خدا کا قہر ہے وہ کلیسیا کی وجہ سے اس دنیا پر سے ٹلا ہوا ہے، یا مطلب خدا اس طرح جج نہیں کر رہا، لیکن جو کلیسیا ہے وہ بہت جلد اٹھا لی جائے گی، اور اس کے بعد پاکرو بھی اٹھا لیا جائے گا، اور پھر اس دنیا کی حالت جو ہوگی وہ دیکھنے کے لائق، وہ اتنی زیادہ تباہی اور بربادی ہوگی کہ لا قانونیت بہت زیادہ ہو جائے گی، اور خدا اور جو اس کو وہ کہتے ہیں اینٹی کرائسٹ یا مخالف مسیح کے جو 7 سال ہیں، جن کا ذکر بائبل کے مکاشفہ کی کتاب میں، دانیل کی کتاب میں بھی ہمیں ملتا ہے۔ تو وہ دن آنے سے وہ، لیکن آج اگر وہ نہیں ہے تو اس لیے آج ابھی وہ ٹائم شروع اس لیے نہیں ہوا کہ کیونکہ ابھی تک کلیسیا ادھر ہے، خدا کے لوگ ادھر ہیں اور پاکرو ادھر ہے، تو اس لیے خدا اپنے لوگوں کی خاطر دوسری قوموں قبیلوں کے پر بھی رحم کرتا ہے۔ خدا نے ابراہیم سے کیا کہا تھا کہ تیری وجہ سے اور کہ بہت ساری قومیں اور قبیلے جو ہیں وہ برکت پائیں گے۔ تو خدا نے ہمیں اس دنیا میں برکت، ہماری وجہ سے خدا جو ہے وہ برکت دے رہا ہے، اس دنیا کو پر قہر کرنے سے باز ہے، اور یہی بات کا اعلان جو ہے فرشتے نے پولس رسول کو کہا کہ اے پولس نہ ڈر، ضرور ہے کہ تو کیسر کے سامنے حاضر ہو، اور دیکھ جتنے لوگ تیرے ساتھ جہاز میں سوار ہیں ان سب کی خدا نے تیری خاطر جان بخشی کی ہے۔ آمین۔ اس لیے اے بھائیو خاطر جمع رکھو، کیونکہ میں خدا کا یقین کرتا ہوں کہ جیسا مجھ سے کہا گیا ہے ویسا ہی ہوگا، لیکن یہ ضرور ہے کہ ہم کسی ٹاپو میں جا پڑے۔ تو یعنی کہ وہ کہہ رہا ہے کہ خدا جو ہے وہ ہم میں سے ہر ایک کو ایک جان کو بچا دے گا میری وجہ سے، کیونکہ میں اس جہاز میں یا اس شپ میں موجود ہوں۔ خدا نے کہا کہ میں تیری وجہ سے اس جہاز کے پورے مسافروں کو کیا کروں گا، بچا دوں گا۔ اور 27ویں آیت میں اس طرح لکھا ہے کہ جب 14ویں رات ہوئی اور ہم بحر دریا میں ٹکراتے پھرتے تھے، تو آدھی رات کے قریب ملاحوں نے اٹکل سے معلوم کیا کہ کسی ملک کے نزدیک پہنچ گئے ہیں، اور ایک پانی کی تھا لے کر 20 پرسہ پایا، اور تھوڑا آگے بڑھ کر اور پھر تھا لے کر 15 پرسہ پایا۔ اس کا مجھے بھی نہیں پتا کیا ہے۔ اور اس ڈر سے کہ مبادہ چٹانوں پر جا پڑے، جہاز کے پیچھے سے 4 لنگر ڈالے اور صبح ہونے کے لیے دعا کرتے رہے۔ یعنی کہ لنگر تو آپ سمجھتے ہیں نا کیا ہوتا ہے، جہاز کو روکنے کے لیے جو لنگر ڈالتے ہیں، نیچے پھینک دیتے ہیں سمندر میں، اور اس کے ساتھ رسیاں، وزن ہوتا ہے جو رسیاں بندھی ہوتی ہیں اس کے ساتھ، وہ جہاز کے چاروں طرف انہوں نے اس کے نیچے سمندر میں پھینک دیا، اور وہ جہاز جو ہوتا ہے لنگر کی وجہ سے وہ اپنی جگہ پہ قائم رہتا ہے، وہ ادھر ادھر نہیں چکولے کھاتا پھرتا۔ اور وہ جو ہوتا ہے نا جہاز جو ہے وہ جہاز کو کیسے روکتے ہیں سمندروں کے پانیوں کے اندر، جب سمندر کے اندر پانی میں جہاز ہوتا ہے تو لنگر پھینکے جاتے ہیں۔ لنگر کیا ہوتا ہے، رسیاں باندھ کر، رسیوں کے ساتھ وزن باندھ کر، ایک لوہے کا بہت بڑا ایک وزن ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ہک جیسی لگی ہوتی ہے، وہ زمین میں، وہ سمندر کی تہہ میں جا کر وہ جو سمندر کے اندر جو ریت ہوتی ہے اس میں دھس جاتا ہے، اور وہ چاروں طرف اس جہاز کے ادھر دائیں ہاتھ بھی اور بائیں ہاتھ بھی دونوں طرف چاروں کونوں میں جو ہے نا لنگر ڈال دیتے ہیں۔ اس سے جہاز ایک تو جو لہریں آتی ہیں اس کے ساتھ بہتا نہیں چلا جاتا، بلکہ ایک جگہ پہ ٹھہرا رہتا ہے۔ اور انہوں نے کیا کیا کہ 4 لنگر ڈال دیے، 4 لنگر ڈالے اور صبح ہونے کے لیے دعا کرتے رہے۔ اور خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے کہ مسیح یسوع جو ہے وہ ہماری جانوں کا کیا ہے، لنگر ہے۔ لنگر کیا ہے، جہاز جو ہوتا ہے وہ اگر لنگر نہ ہو تو جہاز جو ہے جب طوفان آتے ہیں سمندر میں تو جہاز، سمندر جو ہے اس کی لہریں جہاز کو کہیں کا کہیں لے جاتی ہیں، وہ اپنی ڈائریکشن ہی بھول جاتا ہے۔ تو اس لیے لنگر جو ہوتا ہے اس کی ضرورت پڑتی ہے سمندروں میں جو سفر کرتے ہیں جہاز، شپ یا جہاز جو ہوتے ہیں ان کو لنگر کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو ہماری جانوں کا لنگر کون ہے؟ ہمارا یسوع مسیح ہے، جو ہمیں
سمندر جو ہے وہ زمین کو, اس دنیا کو ظاہر کرتا ہے, اور دنیا کی جو لہریں ہیں, جو دنیا کی رنگینیاں جو ہیں, دنیا کی مشکلات جو ہیں, ان میں کہیں ہم بہہ نہ جائیں, کہیں سے کہیں نہ چلے جائیں. تو ہماری جانوں کا لنگر ہمارا خداوند یسوع مسیح وہ ہمیں سنبھال کے رکھتا ہے, وہ ایک جگہ پہ ہمیں مضبوط رکھتا ہے اور ہمیں ادھر ادھر نہیں ہونے دیتا یا جانے دیتا. تو اس لیے جن جانوں کا لنگر خداوند یسوع المسیح ہے, وہ جانیں جو ہیں ان کو دنیا کی آسائشیں اور خواہشیں اور جو دنیا کی تکلیفیں جو ہیں ان کو بہا کر نہیں لے کے جا سکتی, کیونکہ ان کی جانوں کا لنگر کون ہے؟ ہمارا خداوند یسوع مسیح. تو وہ اس نے کہا کہ میں اس دنیا میں دکھ اٹھاتے لیکن خاطر جمع رکھو کہ میں دنیا پر غالب آیا ہوں. آمین. تو وہ کہتا ہے کہ ہم نے 4 لنگر ڈالے اور صبح ہونے کے لیے دعا کرتے رہے. جب ملاحوں نے چاہا کہ جہاز پر سے بھاگ جائیں اور اس بہانہ سے گلہی سے لنگر ڈالیں اور ڈونگی کو سمندر میں اتار دیں. ڈونگی ہوتی تھی. اب دیکھیں کہ اتنی زیادہ پریشانی سمندر میں آئی ہے کہ جو جہاز چلانے والے جو تھے, ملاح جو تھے, انہوں نے ٹھان لی کہ یار یہ نہ ہو کہ ہم بھی مارے جائیں. ان کو قیدیوں کی فکر نہیں ہے اور ان کو باقی عملے کی فکر نہیں ہے. جو جہاز چلانے والے ہیں, جو ملاح ہیں, انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے سوچا کہ ہم نا چھوٹی کشتی جو ہوتی ہے نا, ڈنگی اس کو بولتے ہیں, ہر جہاز کے اوپر چھوٹی چھوٹی کشتیاں انہوں نے رکھی ہوتی ہیں کہ جب جہاز میں کبھی اگر جہاز میں کوئی شگاف پڑ جائے, کوئی سوراخ ہو جائے یا جہاز ڈوبنے لگے, تو چھوٹی کشتیوں کو سمندر میں پھینکتے ہیں اور ان پہ وہ جمپ کر دیتے ہیں اور وہ اپنی چھوٹی کشتیوں سے وہ اپنی جانیں بچانے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ ہر جہاز, بڑے جہاز میں چھوٹی کشتیاں ہوتی ہیں جن کو ڈنگی بولا جاتا ہے. تو ڈونگی جو ہوتی تھی, اس کو یہ جو جہاز میں جو ملاح تھے, جو چلانے والے تھے, وہ بھاگنے کے چکروں میں تھے. تو پولوس نے جو جہاز چلانے والے تھے, جو وہ بھاگنے کے چکر میں انہوں نے سوچا کہ ہم لوگ چھوٹی ڈونگی جو ہوتی ہے اس کو سمندر میں پھینکتے, اس پہ بیٹھ کے ہم لوگ نکل جاتے ہیں یہ جہاز میں, باقی لوگ برباد ہوں تو ہو جائیں, ہمیں کیا نہیں. تو وہ ایک قسم کا سیلفشنس, اور یعنی کہ وہ اپنے چکروں میں پڑ گئے, جبکہ جہاز چلانے کے لیے ان کو بندے چاہیے جن کو جہاز کے بارے میں معلومات ہو, اور جہاز کے بندے ہی بھاگ رہے ہیں. تو وہ کہتا ہے کہ تو پولوس نے صوبیدار اور سپاہیوں سے کہا کہ اگر یہ جہاز پر نہ رہیں گے تو تم نہیں بچ سکتے. تو پولوس رسول کی کو اپنی ایک اس کی اپنی ایک سینس ہے, اور اس کو جو عقل اور فہم ہے اس کے مطابق وہ بات کر رہا ہے کہ جہاز چلانے والوں کا ہونا ضروری ہے. تو وہ اس نے کہا کہ ان کو جانے نہیں دینا, بلکہ یہ ہمارے ساتھ رہیں, کیونکہ ان کو جہاز کے سمندر کے راستوں کا پتہ ہے, ان کو جہاز کے بارے میں معلومات ہے, تو یہ ہمارے ساتھ رہیں. اس لیے اس پر سپاہیوں نے ڈونگی کی رسیاں کاٹ کر اسے چھوڑ دیا. اب کیا کیا کہ سپاہیوں نے کیا کیا, جب یہ جو جہاز چلانے والے تھے انہوں نے ڈونگیوں کو نیچے پھینکا جہاز میں سے. اگر آپ کہیں تو میں آپ کو تصویر دکھا سکتا ہوں. ڈونگی جو ہوتی ہیں چھوٹی کشتیاں ہوتی ہیں بڑے جہازوں میں, اور یہ جہاز چلانے والے جو تھے, ملاح جو تھے, انہوں نے ڈنگیاں نیچے پھینکی, چھوٹی کشتیوں کو جہاز سے نیچے پھینکا, رسیوں کے ساتھ نیچے اتارا ان کو, تاکہ یہ جمپ کر کے خود ان میں بیٹھ کے تو چلی جائیں. تو پولوس رسول نے کہا کہ ان کو جانے نہیں دینا, ان کا جہاز میں رہنا ضروری ہے. تو جو سپاہی جو تھے انہوں نے کیا کیا کہ وہ ڈنگیاں جو انہوں نے نیچے پھینکی تھی ملاحوں نے, ان کی رسیاں جو ہیں انہوں نے کاٹ دی تاکہ یہ جو ملاح ہیں یہ بھاگ نہ سکے. اور جب دن نکلنے کو ہوا تو پولوس نے سب کی منت کی کہ کھانا کھا لو, اور کہا کہ تم کو انتظار کرتے کرتے اور فاقہ کھینچتے کھینچتے آج 14 دن ہو گئے ہیں اور تم نے کچھ نہیں کھایا. تو ہو سکتا ہے کہ یہ پولوس رسول ان کو کہہ رہا ہے کہ تم کھانا کھاؤ. تو ہو سکتا ہے کہ بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں, جو جب انہوں نے کھانا اگر نہیں کھایا, آپ کو پتا ہے کہ سی سکنس ایک بولتے ہیں, جہاز سمندر, کیونکہ ایسے جہاز ہچکولے کھاتا ہے تو بہت سارے لوگوں کو اسٹمک اپ سیٹ ہو جاتی ہے, اور وہ اس کو نوزیا, وامٹنگ یا الٹیاں وغیرہ بھی, متلی وغیرہ ہونا شروع ہو جاتی ہے. اور
اس کو بولتے ہیں سی سکنس ہے. تو ہو سکتا ہے کہ اس وجہ سے انہوں نے کچھ نہ کھایا ہو, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کتنے دنوں سے جہاز جو ہے سمندر میں ہے اور وہاں جو خوراک جو تھی وہ پرانی ہو گئی ہو, باسی ہو گئی ہو, وہ سیدھا ہو گئی ہو, تو پولس تو وہ انہوں نے کچھ نہ کھایا ہو. تو پولس رسول کہتا ہے کہ اتنے دن ہو گئے تم نے کچھ کھایا نہیں ہے تو کھا لو. تو 34ویں آیت میں لکھا ہے اس لیے تمہاری منت کرتا ہوں کہ کھانا کھا لو کیونکہ اس سے تمہاری بہتری موقوف ہے اور تم میں سے کسی کے سر کا ایک بال بیکا نہ ہوگا. یہ کہہ کر اس نے روٹی لی اور اس سب کے سامنے خدا کا شکر ادا کیا اور توڑ کر کھانے لگا. اور ایسے لگتا ہے کہ یہاں پہ پولس رسول وہی خدا شکر کیا اور روٹی توڑی. یہ باتیں ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ جب مسیح نے آخری فسح کھائی تھی, اور خدا نے اس مسیح نے کہا تھا کہ میری یادگاری میں تم یہ کرتے رہنا. خدا نے اس مسیح نے کیا کہا تھا کہ تم میری خاطر میری یادگاری میں یہ سب کیا کرنا, کرتے رہنا. تو یہی وہی چیز خدا نے پولس رسول نے روٹی لے کر اس کو توڑا, اور ایسے لگتا ہے کہ وہاں اشائے ربانی اس نے کی ہے. اشائے ربانی یعنی کہ خدا بھوجن حصہ لیا. تو وہ چائے روٹی اس ہلو آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی آواز. تو مطلب بات کرنے کا یہ ہے کہ ننی باجی کا مائک آن ہوا ہے تو وہ پھر آپ کی آواز ڈبل ہو رہی ہے. ہاں جی اب ٹھیک ہے. اچھا وہ اب میری آواز آ رہی ہے سب کو؟ ہاں جی آ رہی. اچھا تو یہاں پہ اس نے آخری جو فسح جس کا خدا یسوع مسیح نے ذکر کہا تھا کہ کرتے رہنا, میری یادگاری میں کیا کرنا, یہی کیا کرنا. تو یہاں ایسے لگ رہا ہے کہ پولس رسول نے وہی یادگاری کے لیے کیا. اور ہم 37ویں آیت میں لکھا ہے کہ اور ہم سب مل کر جہاز میں 276 آدمی تھے. سارے مل کر کتنے لوگ تھے؟ 276 آدمی تھے اس جہاز میں. جب وہ کھا کر سیر ہوئے تو گیہوں کو سمندر میں پھینک کر جہاز کو ہلکا کرنے لگے. یہ جہاز جو ہے جو سیدا سے چلا, جو سکندریہ سے آ رہا تھا, یعنی کہ جو ایجپٹ سے مصر سے آ رہا تھا, سیدا تک آیا, اور وہاں پہ پولس رسول اور اس کے ساتھیوں کو اور سارے قیدیوں کو اس میں بٹھایا گیا. یہ جہاز جو ہے یہ ایسے لگتا ہے کہ یہ اناج یا کوریئر جہاز ہے, یا شپ, جو صرف مسافروں کا جہاز نہیں ہے بلکہ یہ چیزیں لے کر جایا کرتا تھا یہ جہاز. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ گندم جو ہے وہ ٹرانسپورٹ کی جا رہی ہے, یعنی کہ مصر سے گندم جو ہے وہ اٹلی تک پہنچائی جا رہی ہے. اطالیہ میں جانا ہے اس جہاز میں جس میں پولس رسول بیٹھا ہوا. تو یہ جہاز جو ہے انہوں نے جب دیکھا, جب وہ کھانا کھا چکے, پولس رسول کے کہنے پر انہوں نے کھانا کھایا, ویسے وہ کھانا نہیں کھا رہے تھے. اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں جس کا میں نے ابھی ذکر کیا. تو باقی سامان جو گیہوں جو تھا, گیہوں کہتے ہیں گندم کو, یا کنک جنوں کہتے ہیں پنجابی سے, وہ سمندر میں انہوں نے اس کو پھینکنا شروع کر دیا تاکہ جہاز ہلکا ہو. 39 ورس میں جب دن نکل آیا تو انہوں نے اس ملک کو نہ پہچانا مگر ایک کھاڑی دیکھی جس کا کنارہ صاف تھا, اور صلاح کی کہ اگر ہو سکے تو جہاز کو اس پر چڑھا لیں. تو پس لنگر کھول کر سمندر میں چھوڑ دیے اور پتواروں کی بھی رسیاں کھول دیں, اور اگلا پال ہوا کے رخ پر چڑھا کر اس کنارے کی طرف چلے, لیکن ایک ایسی جگہ جا پڑے جس کی دونوں طرف سمندر کا زور تھا, اور جہاز زمین پر ٹک گیا. بس گلی تو دھکا کھا کر پھنس گئی,
धक्का खाकर फंस गई, मगर दुम्बला लहरों के जोर से टूटने लगा। और सिपाहियों की एक सलाह थी कि कैदियों को मार डालें, कि ऐसा ना हो कि कोई तैर कर भाग जाए। लेकिन सूबेदार ने पौलुस को बचाने की गरज से उनको इस इरादा से बाज रखा और हुक्म दिया कि जो तैर सकते हैं पहले कूद कर किनारे पर चले जाएं, और बाकी लोग बाज तख्तों और बाज जहाज की चीजों के सहारे से चले जाएं, और इसी तरह सब के सब खुशी पर सलामत पहुंच गए। अब देखे, जैसा पौलुस रसूल ने कहा था वही कुछ हुआ। समुद्र जहाज जो है वो तबाह हो गया, लेकिन पौलुस रसूल और बाकी सारे लोग जो हैं वो खुशकी पर आराम से सलामत पहुंच गए। यहाँ पे हमें एक बात और समझ आती है कि सिपाहियों ने क्या किया। कैदियों को मारने का जो प्लान था वो इसलिए था कि सिपाहियों को अपनी जान की फिक्र थी। अगर किसी सिपाही, रोमियों का एक बहुत क्या सख्त कानून होते थे, अगर किसी की सिपाही की निगरानी में कोई कैदी भाग जाता था तो उस कैदी की जगह पे उस सिपाही को मार दिया जाता था। तो सिपाहियों ने सोचा कि अगर ये कैदी, जब अब हमने इधर से छलांगे मार कर वो जो जजीरा है वहां पे पहुंचना है, क्योंकि जहाज तो डूब रहा है, तो ये ना हो कि कुछ कैदी जो हैं वो भाग जाएं। तो इसलिए इनको भागने देने से बेहतर यह है कि हम इनको मार दें। तो लेकिन हम देखते हैं कि सूबेदार ने क्या कहा, उसने कहा कि पौलुस की खातिर उसने क्या किया, फिर बाकियों को भी बचाया। यानी देखें कि लिखा है कि पौलुस को बचाने की गरज से उनको इस इरादा से बाज रखा और हुक्म दिया कि जो तैर सकते हैं वो पहले कूद कर किनारे पर चले जाएं, और बाकी लोग बाज तख्तों और बाज जहाज की और चीजों के सहारा से चले जाएं, और इसी तरह सब के सब खुशकी पर सलामत पहुंच गए। ठीक है जी। तो खुदा के कलाम के मुताबिक जैसा पौलुस रसूल के साथ खुदा ने कलाम किया था कि इनमें से एक भी नहीं मरेगा, बल्कि जहाज जो है वो बर्बाद हो गया, लेकिन कोई भी जान का नुकसान नहीं हुआ। तो इसलिए खुदावंद जो है, जो हमारी जानों का लंगर है, वो हमारी हिफाजत और निगहबानी करता है, और हमारी खातिर वो बहुत सारी कौमों और कबीलों पर क्या करता है, मेहर करता है। तो खुदावंद, अभी टाइम क्या हुआ? ठीक है जी, टाइम भी हो गया मेरे ख्याल में, है वफा। तो खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सब पर हम सब को बरकत दे, और अगर कोई सवाल है तो वो पूछ लें। लेकिन ये जो चैप्टर है थोड़ा सा मुश्किल इसलिए था कि ये इसमें काफी ज्यादा जियोग्राफी यानी शहरों के नाम और इस तरह की कुछ चीजों का जिक्र है, जिनका मुझे खुद ज्यादा मतलब पता नहीं है, लेकिन जितना मुझे पता था उसका मैंने आप सबके साथ शेयर कर दिया। और अगर किसी का सवाल है तो वो फिर भी बात कर सकते हैं। अपना माइक खोल के अगर कुछ बात करनी है तो करें। चलें फिर वफा मैं प्रेयर करने लगा हूँ, अगर कोई किसी का कोई सवाल नहीं है तो सबको जी बाबू प्रेयर कर जिनको रहे हो, अच्छा, अगर किसी का है तो। हाँ जी। अच्छा चले, मैं एक दफा मैं सबको वेलकम कर लूँ जिनका मैंने जिक्र नहीं किया। बहन रविंदर ने वेलकम कर दें, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग। आंटी महेंद्र ले भी थैंक यू। जी हाँ जी, एंड जय सिंह जी। हाँ जी, जैम सी ब्रेक जैम लग गया सी जी, ਇਹਨਾਂ ਬੇਸਮੈਂਟ ਚੜ ਜਾ ਕਰਾਏ ਤੇ ਰੈਂਟ बेसमेंट नहीं चढ़ी है अच्छा। ਲਗੇ ਸੀਗੀ ਉਹ 4000 ਦੇ ਚੈੱਕ ਦੇ ਕੇ ਕੱਟ ਕੇ ਕਾਲੀ ਸੀਗੀ ਕੱਲੀ। ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ हाँ जी। ਧੋਖਾ ਜਿਹਾ ਲੱਗਾ, ਅਸੀਂ ਵਾਪਸ ਕਰਤੇ 4000 ਦੇ ਚੈੱਕ ਦੇ ਕੇ ਕੱਟ ਕੇ 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਮੋੜ ਦਿੱਤੇ, ਵਾਪਸ ਕਰਤੇ ਫਿਰ ਦੂਜੇ ਦਿਨ। ਦੇਖੋ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੀ ਕੁਛ ਅਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਮੀ ਅਸੀਂ ਨਵੀਂ ਬਣਾਈ ਆ, ਬੇਸਮੈਂਟ 'ਚ ਕਮੀ ਅਸੀਂ ਬਹਾਨਾ ਜਿਹਾ ਪਾ ਕੇ ਮੋੜ ਦਿੱਤੇ ਪੈਸੇ ਉਹਨੂੰ। अच्छा
ਚੈੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੋ ਸਾਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ, ਕੋਈ ਮੈਂ ਤਾਕਤ ਫਿਰ ਲੱਗਦੀ ਭੈਣ ਸੀ, ਮੁਮਤਾਜ਼ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ। ਮੁਮਤਾਜ਼ ਚਲੋ ਮੈਂ ਭੈਣ ਰਵਿੰਦਰ ਠੀਕ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਅਮਨਦੀਪ ਠੀਕ ਨੇ? ਹਾਂਜੀ, ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ ਬ੍ਰਦਰ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ। ਜੈ ਮਸੀਹ ਦੀ ਭੈਣ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ? ਜੈਮਸੀ ਦੀ। ਭਾਜੀ ਉਹ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦੀ ਕੁੜੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਭਾਂਜੀ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਕਿਰਨ ਆ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਇਹਦਾ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਆ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਪਲੀਜ਼ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰਿਓ। ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਇੰਗਲੈਂਡ। ਉਹ ਕੁੜੀ ਜਿਹੜੀ ਅੱਛਾ ਇੰਗਲੈਂਡ, ਇੱਕ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਮੇਰੀ ਉਹ ਤਾਂ- ਸਿਸਟਰ ਨਾ ਰਾਜ, ਉਹਦੀ ਕੁੜੀ ਆ। ਅੱਛਾ ਚਲੋ। ਹਾਂਜੀ, ਠੀਕ। ਕਿਰਨ ਆ ਭਾਜੀ ਉਹਦਾ। ਜੈਮਸੀ ਦੀ। ਜੈ ਮਸੀਹ ਦੀ ਭੈਣ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਹਾਂਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੋ? ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਆ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਮੈਂ ਨਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵਾਈਂਡ ਅਪ ਕਰ ਲਈਏ ਤੇ ਫਿਰ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਆਪਾਂ ਐ ਨਾ। ਹਾਂਜੀ ਭਾਜੀ, ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ। ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ, ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ। ਜੈ ਮਸੀਹ ਦੀ। ਜੈ ਚਲੋ ਮਸੀਹ। ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰ ਲਈਏ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਨਾ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਹਾਂਜੀ। ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਵੀ ਰੁਕ ਜਾਏਗੀ ਨਾ। ਤੇ ओके लेट्स प्रे, तो फिर आप बाकी सारे मैं हेलो कर। खुदावंद कौमों के खुदा, हम तो के रब तेरा शुक्र करते हैं तेरी तमाम मेहरबानियों के लिए। खुदा हम तेरा शुक्र और तेरी तारीफ सारी बरकतों के लिए तेरा शुक्र करते हैं। खुदा यीशु के नाम की खातिर है बाप। आंटी महेंद्र ने जो रिक्वेस्ट रखी खुदा ने, इनकी बेसमेंट जो है उसके लिए प्रॉपर जो खुदावंद टेनेंट हैं, जो किराएदार हैं, वो मुहैया हों यीशु के नाम में। खुदावंद आसमान के दरवाजे दरीचों को खोल कर इनको सही वाले किराएदार मुहैया कर है खुदा, ताकि तेरे फिर लोगों की जरूरतें पूरी हो सके यीशु के नाम की खातिर है। खुदा तेरा शुक्र हो खुदा। बहन किरण के लिए जो कि डिप्रेशन में है, जो भी प्रॉब्लम है खुदा यीशु के नाम से जाती रहे, दफा यीशु के नाम है। स्पिरिट ऑफ डिप्रेशन आई रिब्यूक यू इन द नेम ऑफ जीसस। ये बच्चे आजाद हो खुदा, किरण के लिए तेरी बरकत और सलामती की दवा करते हैं खुदा यीशु के नाम में। रिब्यूक इट इन द नेम ऑफ जीसस। सारी डिप्रेशन को, फियर को, एंजाइटी को दफा होने का हुक्म दे देते हैं खुदा। हम तेरा शुक्र करते हैं सारी भक्तों के लिए, इस कलाम के लिए तेरा शुक्र हो, इस पर तेरी मोहर हो। और खुदा हमें अपने आने तक खुदा हमें महफूज रख और अपनी दूसरी आमद के लिए तैयार कर। तेरा शुक्र करते हैं खुदा। थैंक यू फादर। सारी बरकतों के लिए तेरा शुक्र, इस ग्रुप के एक एक खुदा मेंबर के लिए तेरा शुक्र, तेरी तारीफ कर। थैंक यू लॉर्ड। ब्लेस दिस फैमिलीज ओ गॉड इन द नेम ऑफ जीसस फादर। खुदा यीशु के नाम में इस दुआ को मांगते हैं पाते। आमीन। हालेलुया। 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 हालेलुया।